फ्रेंड्स, वेलकम टू टेक्निकल स्किल्स। आई होप तुम आप फ्रेंड्स खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको खुश रखे और अपने हिफ्ज़ और ईमान में रखे। जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि पाक स्टडी 301 की असाइनमेंट नंबर 1 आ चुकी है और इसकी लास्ट डेट जो है 12 दिसंबर 2022 है और इसकी ओपनिंग डेट जो थी जो वो 1 दिसंबर और 22 थी और मैं आपके लिए सॉल्यूशन जो है करेक्ट सॉल्यूशन आपके लिए लेके आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जैसे कि इसके टोटल नंबर हैं 15 और इसकी जो इंस्ट्रक्शन है मैं आपको वो भी चेक करवा देता हूँ। लास्ट लेट असाइनमेंट विल बी नॉट एक्सेप्टेड। जैसे कि आप असाइनमेंट को लेट असाइनमेंट एक्सेप्ट करवाएंगे तो वो एक्सेप्ट नहीं की जाएगी। इफ दी अगर फाइल करेक्ट हुई तो फिर भी आपका 0 नंबर आएगा। अगर आपने किसी स्टूडेंट्स की कॉपी पेस्ट किया तो इशू आएगा, तो फिर भी आपकी मार्किंग 0 में होगी। नो असाइनमेंट विल बी एक्सेप्टेड वाया ईमेल थ्रू। जैसे कि आप सिर्फ एलएमएस के जरिए ही अपनी असाइनमेंट को सबमिट कर सकते हैं, अदरवाइज आप किसी भी तरह किसी और तरीके से इसको सबमिट नहीं कर सकते। जैसे कि दी फाइल शुड बी वर्ड डॉक फ्रॉम। जैसे कि आपकी फाइल जो है एमएस वर्ड में होनी चाहिए और इसके अलावा कोई भी जेपीजी या पीएनजी वगैरह में नहीं होनी चाहिए। दी फाउंड कलर शुड बी ब्लैक एंड फाउंड ब्लैक। जैसे कि आपका फाउंड कलर जो है वो ब्लैक होना चाहिए और फाउंड साइज जो है वो 12 होना चाहिए और फाउंड स्टाइल जो है टाइम न्यू रोमन होना चाहिए। तो इसके अलावा जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो आपके सामने मैं शेयर कर देता हूँ। इंडियन नेशनल कांग्रेस ऑलवेज क्लेम to be representative of all students, segments of Indian society. Keeping in view of this segment, critically evaluate the emergence of all Indian Muslim legal as counterforce। जैसे कि वैसे में कह रहा है कि इंडियन नेशनल कांग्रेस ने हमेशा हिंदुस्तानी समाज के तमाम तबकात की नुमाइंदा होने की दावा की। जैसे कि उन्होंने अपने ही हकूकों को ज्यादा मनाने की कोशिश की। इस बयान को मद्देनजर रखते हुए ऑल इंडिया मुस्लिम लीग ने एक मुखालफ कुव्वत के साथ उभरने की तनकीद का जायजा लिया। इसका मतलब ये है, तो इसके ऊपर आपने 5 पॉइंट लिखने हैं। तो मैंने आपको फुल डिटेल के साथ इसको बताया है और इसमें आप भी कुछ ऐड कर लीजिएगा। जैसे कि आप सोल्यूशन की तरफ चलते हैं। जैसे कि व्हेन द वॉर ऑफ द इंडिपेंडेंस ended 1857, the mountain of Persifal fell on the Muslims. All thought the Hindus all supports the Muslims, but they held the Muslims responsible for all the action। जैसा कि 1857 में जो जंग खत्म हुई तो मुसलमानों पर बहुत सारे जुल्म हुए। तो उस जंग में हिंदू भी मुसलमानों के साथ थे, लेकिन वो जो भी नुकसानात होते वो सब कुछ मुसलमानों के ऊपर ही डाल देते। डिप्राइव्ड ऑफ द गवर्नमेंट जॉब्स, और इसके अलावा मुसलमानों की गवर्नमेंट जॉब्स को भी छीन लिया गया। जैसा कि द ब्रिटिश एक्सप्लेंड मुस्लिम फ्रॉम गवर्नमेंट जॉब। जैसा कि उनको मुसलमानों को जो थे फौज की जॉब थी उनसे उनसे को छीन लिया गया और इसके अलावा उनकी तमाम जॉब जो है गवर्नमेंट की उनको क्लोज कर दिया गया उनके ऊपर। तो रिपेयर ऑफ प्रॉपर्टी, तो इनकी प्रॉपर्टी भी को छीन लिया गया। इनको छीन के इनकी जगह वगैरह को छीन के और प्रॉपर्टी छीन को गैर मुस्लिम को दे दी गई। जैसे कि आप इसको रीड कर लीजिएगा। और इसके अलावा पॉइंट 3 है कमर्शियल लॉस। जैसे कि इनको कमर्शियल लॉस भी बहुत ज्यादा हुआ। जैसे कि संती लॉस जो था इनको बहुत ज्यादा हुआ था। मुस्लिम बिजनेस वेयर क्लोज, इनके तमाम बिजनेस क्लोज हो चुके थे। बारिश द हिंदूज दे गिव द स्पेशल बिजनेस प्रिविलेजेस the Consensian the Hindus, or the Hindus established the monopoly in the field of local trade, and the Muslim trade was the profession. People became victims of economic crisis। जैसा कि इनको तजारती नुकसान बहुत ज्यादा था कि मुसलमानों के तमाम कारोबार थे जो बंद कर दिए गए थे। अंग्रेजों ने हिंदुओं को खसूसी कारोबारी मराहत और राय देकर इन्हें अपने साथ मिला लिया था। हिंदुओं ने मकामी तजारत के मैदान में अपना इजारादारी कायम कर ली और मुसलमान तजारत व पेशा लोग को बहुत ही नुकसान हुआ। इसके अलावा इंडस्ट्रियल लॉस था, सनती लॉस, ऊपर वाला तो सॉरी तजारती लॉस था, अब सनती लॉस। एज अ रिजल्ट ऑफ द मुफ्ती revolutions in Britannia, fine and refined goods were produced which are important into India।
جیسا کہ برطانیہ میں صنعتی انقلاب کے نتیجے میں وہاں عمدہ اور سستا مال تیار ہونے لگا جو ہندوستان میں درآمد کیا جاتا۔ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ ہندوستان کے دوسری اقوام کے ساتھ ساتھ مسلمانوں کے گھریلو صنعت جیسے کہ پیداواری ذرائع میں بھی ترقی یافتہ نہ تھے، اور پاکستانوں کی جو تھی صنعتی کاروبار وہ اس میں بہت ہی ان کو نقصان ہوا۔ اس طرح ان ان امپلائمنٹ جیسا کہ انہیں بے روزگاری بہت زیادہ تھی۔ برطانیہ industry good would come India, but the consumption of Indian good was neither in Britannia nor in Europe. As India foreign trade was it affected millions of people, included many Muslims. جیسا کہ برطانیہ کے صنعتی اشیاء تو ہندوستان میں آ سکتی تھی، لیکن ہندوستان کی چیزوں کی کھپت نہ برطانیہ میں تھی اور نہ ہی یورپ میں تھی۔ ہندوستان کی بیرونی تجارت متاثر ہونے سے لاکھوں افراد بے روزگار ہو گئے، جس میں مسلمانوں کی اکثریت بہت ہی زیادہ تھی۔ تو اس کے علاوہ جو سیکنڈ کویشچن ہے، واٹ سوشیا پولیٹیکل کنٹریبیوشن آف سر سید احمد خان میڈ ہم دی مسلم آف سب کنٹینٹ برٹش راجا ایکسپلین۔ اس کے بھی 5 پوائنٹ جو ہیں آپ نے شیئر کرنی ہے، جیسا کہ اس میں لکھا گیا ہے کہ in the subcontinent Sir Syed Ahmad Khan used the term two nation theory used by on the Urdu-Hindi conflict in Banaras in 1867۔ جیسا کہ برصغیر میں سر سید احمد نے سب سے پہلے جو 1867 میں بنارس میں اردو ہندی تنازع کی بنا پر دو قومی نظریے کی اصلاح قائم کی۔ تو سر سید احمد خان called the Muslims a separate nation and convinced the government that the least in the subcontinent are one Muslim and other Hindu nations۔ تو سر سید احمد خان نے مسلمانوں کو علیحدہ قوم کہا اور حکومت کو باور کرایا کہ برصغیر میں کم از کم دو اقوام آباد ہیں، جس میں ایک مسلمان اور دوسری ہندو ہیں، اور مسلمان جو ہے a separate nations every respect because its civilizations, cultures, language, custom and philosophy of life different from Hindus۔ جیسا کہ کیونکہ مسلمان ہر لحاظ سے ایک علیحدہ قوم ہے، کیونکہ ان کی تہذیب، ثقافت، زبان اور رسم و رواج زندگی کے تمام فلسفے ہندوؤں سے جدا ہیں۔ تو اسی نظریے نے مسلمانوں میں سیاسی جذبے کو ابھارا اور ان کو ایسی قیادت دی کہ جس نے تحریک آزادی کو جلا دیا، اور اس دو قومی نظریے کی بنا پر ہندوستان کو تقسیم کیا گیا۔ تو تمام دو مسلمان کو الگ آزادی دی گئی اور وہ اپنے رہن سہن کے مطابق رہ سکتے تھے۔ جیسا کہ کویشچن نمبر جو 1 ہے، اس میں آپ خود کچھ بھی ایڈ کر سکتے ہیں، لیکن میں نے آپ کو ان کے جو 5 پوائنٹ ہیں وہ بتا دیے ہیں، اور 5 پوائنٹ میں آپ سیپریٹ کر کے اور اپنی ورڈنگ میں چینجنگ کر سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ اس میں آپ یہ بھی بتا سکتے ہیں کہ آپ نے جو کس وجہ سے آپ نے کا جذبہ جو قوت تھی ابھارا گیا، اور آپ پھر کیا کون سے آپ نے جو شرائط وغیرہ رکھی تھی وہ رکھ کے اور آپ نے اپنی آزادی کو حاصل کیا۔ اور اس کے علاوہ یہ کویشچن نمبر 2 ہے، اس میں بھی آپ چینجنگ کر لیجئے گا، لیکن یہی کویشچن ہے مین، اور آپ تھیوری میں تھوڑی بہت چینجنگ کر کے اپنی اسائنمنٹ کو ریڈی کر سکتے ہیں۔ تمام دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ جن بھائیوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ تمام ویڈیو میری آپ تک پہنچ سکیں، جس سے آپ اچھی تیاری کر کے اپنی کوئز اسائنمنٹ اور مڈ ٹرم کی تیاری کر سکیں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔